अस्सलाम वालेकुम। RFI डिजिटल टीवी अमन बेनिश बख्श मरूची 16 जनवरी सशंबे रूचे हालों गुसाड़ियाँ दुरुस्ता च पेश हालानी सरहान। आलमी इक्तिसादी फोरम में 54वीं सालीनी दीवान स्विट्जरलैंड शहर डेविस अबरजा अदार की मजन वजीर अनवारुल हक काकड़ आलमी इक्तिसादी फोरम पाकिस्तान जागीरिया करने गई। दर मुल्का जाहमिनिंदी पाकिस्तानियानी जर देम दिया गीशी रोशन डिजिटल अकाउंट सा $7 अरब गेश जर देम दिया बुतग। सरकार निमगा महलूका रिलीफ पेट्रोल नेहादा हश्त कलदार यक लीट्रिया कमी डीजल लाइट डीजल और गैस टिले नेहाद बरकरार। हमें साला सी पैक मनसूबाहानी रेदा ML1 इफ्तिताह कनक भी कराची अदा मुल्ताना 980 किलोमीटर द्राजी रेलवे ट्रैक चेरगे जग भी PIA अगर निचकारी कनिगिए गुड़ा सरकार सदर अरब कलदारे NOC बिदंत कंसल्टेंट लूट। अफगान बॉर्डरे पच कनिगे वास्ता पाक अफगान गपुत्रान बियासर तुरखम बॉर्डरे 4 मीरूचा हम बंद बुआगा चदोही नेमगा सामाना सरचकारे ट्रकानी द्राजी कतार। गजिया बेवसी शहरियानी सरा बमगवारी रिद न उश्ता तक दिगे अक्सर CO 4 मर्दम शहीद शहीदानी कुल के सास 24,000 चगवस्तक। इस्लाहात औगाम अमराइया गिचिन कारिया सूबन बुह के ग्वेटेमाले सदर बर्नार्डो सौगिनवार तक। न्यूजीलैंड हिलाफा बांदाबुह की सेमी T20 ग्वाजिए वास्ता कौमी टीमें जार आमिर जमाल उसामा मीर और अब्बास आफरीदी जा मोहम्मद नवाज मोहम्मद वसीम जूनियर और जमान खान अवार। सरजमी हाला दिलगोश करें। म्यान उस्मानी इक्तिसादी फोरम में 54वीं सालीनी दीवान स्विट्जरलैंड शहर डेविस अबरजाई अदार की मजन वजीर अनवारुल हक काकड़ म्यान उस्मानी इक्तिसादी फोरम पाकिस्तानी जागीरिया करने गई। बेसे बहाली बुनगप्पे सरा दीवाना जिताई मुल्कानी सरूक म्यान उस्मानी इदाराहानी जागीर नामदारी बेपारी मर्दम और सिविल सोसाइटी बास्क बाहर जुर गया अदार की मजन वजीर अनवारुल हक काकड़ ट्रेड टेक $1 ट्रिलियन वादे बुनगप्पे सरा गुश्तांग दंत जिताई सरकारी और बेपारी राशुनानी अमराया गिंदुनिंदा हम मजन वजीर शेड्यूला अवारी दीवाने मूलो मुराद पलगारी अम्बास्की और जिम्मेवारियानी सरा गपुत्रान कनक बीत गजा हो यूक्रेन जंगानी अलास कनगे वास्ता गपुत्रान हम एजेंडिया हवार कनक बुतग। रोशन डिजिटल अकाउंट से वसीलिया दिसंबर 2020 से गुड सरा द $7 अरब गेश तरसीलात जर रिकॉर्ड कनक बुतग। हालानी हृदय स्टेट बैंक के गुशगे के दिसंबर 2020 से 10,182 रोशन डिजिटल अकाउंट्स पच कनक बुतगा ये अकाउंट से के सास $16 करोड़ जम कनक बुतग। स्टेट बैंक का गुश्ता के 2020 से 1,99,898 रोशन डिजिटल अकाउंट पच कनक बुतगा। रोशन डिजिटल अकाउंट 2020 से नियामा 1,61 करोड़ जम कनक बुतग। सितंबर 2020 तक दिसंबर 2020 से 6,51,057 रोशन डिजिटल अकाउंट्स पच कनक बुतग। इनियामा $19 करोड़ जम कनक बुतग। स्टेट बैंक के बुनशो ने गुशगे कि दिसंबर 2020 से रोशन डिजिटल अकाउंट सा यक टिक $50 अरब वातर दीम दियक बुतग। सरकार हाउ की 5 रोचानी वास्ता पेट्रोल निहादा अश्त कलदार यक लीट्रे सरा कम कनेगे जार चतक। वजारत खजानगी शिंग कुतगी जारा का गुशक बुता कि पाकिस्तानी सरकारा ओग्रे सिफारिश सरा पेट्रोलियम मसनूहात निहादा 16 जनवरी 2024 रद्द बदल कनेगे फैसला कनक बुतग। जारा की रेदा पेट्रोल निहादा अश्त कलदार यक लीट्रे सरा कमी कनक बुतग। पेट्रोल नुके निहाद यक लीट्रे 259 कलदार CO 4 पैसा मुकर्रर कनक बुतग। डीजले निहादा यक लीट्रे सरा 276 कलदार 21 पैसा बरजदारक बुतग। हाई स्पीड डीजले निहादानी हम बरजदार गे फैसला कनक बुतग। फैसले द्रेचा पेट्रोल नूकी निहादानी द्रेचा पेट्रोल यक लीट्री 259 कलदार CO 4 पैसा मुकर्रर कनक बुतग। शपे सहत द्वाजदिया निहादानी इत्तलाक कनक बुतग। नूकी साले बिंदाता सरकारा पेट्रोल डीजले निहादा एच वड़ी गीशियो कमीना कुतग।
हमी साला सी पैक मनसूबे द्रेचा कराची द मुल्ताना नोकी रेलवे ट्रैक चिरगेज के कारे बिंदात कनक बित ई साला सी पैक के बासी मनसूबा हनी बिंदात बित ML1 मनसूबा बिंदात अमी जुत्ता कनक बित अवली बहरा कराची द मुल्तान 980 किलोमीटर नोके रेलवे ट्रैक चिरगेजक बित शिसरा तेज रहो की ट्रेन चली दोमी बहरा मुल्ताना द पिशावरे रेलवे ट्रैक चिरगेजक बित अमी वड़ा ग्वादर मियान उस्मानी बालीपटे इफ्तिताह हमी साला कनक बित PIA निचकारिया देर बुआगे तुर्स कंसल्टेटर सदरब कलदारे NOC शिंकन के लूट को तक अदारू की सरकार निशानक बुता किल्लस गिचिनकारिया पेसर PIA निचकारी कनक बिबित या मामला अमी जहा गिशेनक बिबित कि निचकारिया अड़ांद वदीमा बित बले कंसल्टेंटे पेशगी जरूरत द्रेचा अश्तादा चस्सा दरब कलदार दियग NOC शिंकनक लूटे तक ताकि पलगारी जरानी वसीलिया जुर्त जोरा राजी मड्डी बाहा कनक बिबंद दोमी निमगा वजारत हसान गए दरगता जर दियागा मकन को तक चर्शी सबबा PIA निचकारिया देर बुआ के गुमानी पाक अफगान तुर्खम बॉर्डर 4 में रोचा हाँ ममुकवड़ी 2 निमगे बेपारे वास्ता बंदी पाकिस्तानी बॉर्डर वाकदारा तुर्खमा बेपारे हाथरा ड्राइवरानी वीजा वग अजदरी करार दातग बॉर्डर बंदिशा पाक अफगान बॉर्डर वाकदारानी गिंदुनेंदम बेआसर बुतग सेमसरानी दोही निमगा पल्लो निबगा चपुर्रे हजारा गाड़ी 4 रोचा चहुशतातगा बॉर्डर बंदिशी सबबा गाड़ियानी तहा पलो नीबग गलगो सड़गा हाँ ट्रांसपोर्टरा दोही निमगा बॉर्डर पच बुआगे लूट को तक अमीरुल बैर एडमिरल नवीद अशरफ गुशगे कि पाकिस्तान दोस्त मुल्का गो हवार खत्ता हीमनी यात्रा कारकनान कंत पाक बेरिया रबाल रिदा पाक बेरिया सरूक एडमिरल नवीद अशरफा श्रीलंका हाई कमिश्नर एडमिरल रिटायर्ड रोएंद्रा विजय गोनार्तना गो गिंदोनिंद कुतक नेवल हेडक्वार्टर बुहुके गिंदोनिंदा वतमवती दिलचस्पी उमूर बाबता हयाल उलीका दर्शान कनक बुतक पाक बेरिया सरूक नवीद अशरफा गुश्ता कि दोस्त मुल्का गो कुमुक्का बरजादारी खत्ता ईमनी यात्रा हवारिया कारकनी जिरबारी वज़ीरिस्ताना चेक पोस्टा वत को शुर्श 2 सिक्योरिटी कारिंदिया हवार शश मर्दम टप्पी बुतक जिरबारी वज़ीरिस्तानी दमक मीर अलिया नाशिरकारा पाक फौज चेक पोस्ट निशानक जुड़ को तक वत को शुर्शा 2 सिक्योरिटी कारिंदा अवार शश मर्दम टप्पी बुतक टप्पियानी तहा सिपाही वक्कास सिफाई असमत तो 4 दिगे टप्पी जुत अस्पताला बरक बुतगा मीर अलिया दमक मच्छी खैला बुहु के और शपथ सिक्योरिटी फोर्सेस दमक अंगेरा सुरतग और सर्च ऑपरेशन को तग वादे के खैबर पख्तूनख्वा शहर लक्की मरवता पुलिस थाना पेशवा शपे नीमा नाशिरकारानी और बेसुब को तग पुलिस पर वहात कार्रवाइया च नाशिरकार शपे कुरासी तत्कगा कराची बालीपटा दर मुल्क हतकगी 2 दिगी मुसाफरा कोरोना जैन 1 वेरिएंटे तस्दीक बुतक दर मुल्क कराची हतकगी मुसाफरानी KRI टेस्ट मस्बत बतकग गस्तगी रोचा कुतगी 4 PCR टेस्ट मस्बत अतकगा कोरोना नोके तहार जैन 1 वेरिएंटे अफ्त मस्बत केसा च 2 दर मुल्क वादी के पंचंदियां वाकदारा सरमंदी मुसाफरा टेस्ट बाबता आगा कुतग लोगा बंद बुआगे त्रुंदिया परमानदा तक गजिया जुल्म जुरा की अंगतक दबर जाएं अस्पताल स्कूल लोगा त्रुंदी बमगुआरिया च दोशिया जा अन्नूगा गेशी यक्सस सियो 4 फलस्तीनिया वती जिंद बेबादा तक दर मुल्की हाल रसां की गले रिदा हन्नूगे नोक्तरे हुरशा गेशे यक्सस सियो 4 फलस्तीनी शहीद बुतक अफ्त अक्टूबरा च हन्नूगा शहीदानी कच 24,000 च गस्तक खान यूनिस फलस्तीनी जंगुलानी काविस फौजा गु जंगो चुप बर जाए मगरबी पट्टिया कार्रवाइया गेशे 5 फलस्तीनी शहीद 5 टपी बुतक वादी के 2 लोगों गेस तबाह कनक बुतक नाबले से यूनिवर्सिटिया चबासी नौ दरबर दसगीर हम कनक बुतक इसराइली दिम्पानी वजीर यू आओ गैलियंटे गुशगे के गुरीचानी गजिया बहो के फौजी ऑपरेशन अलासिया नजीकई और जंग हलासिया पद गज़ा सरू की फ़लस्तीनी कना मियान उस्मानी हाल रसां की गले रिपोर्ट रिदा इसराइली वजीर दिफा वतियक बयानिया गुश्ता के गजिया फ़लस्तीनी निश्तगा पमिश्का बांदाता फ़लस्तीनी सरकार कना इसराइल गजिया चसियो शशमी डिवीजन वातर लूटाइन तक ए डिवीजन गजिया जंग कनो के 4 में फौजी डिवीजन च यक्की वादे के सह पशकप्तगी डिवीजन इनक्लू वबंद इसराइली मीडिया फौजियानी दर कापेनिगे शात कामिये फुटेज अमशिंग को तक
اصلاحات نارا ہوگاما گو گچین کاریا باج برو کی گویٹیمالا صدر برنارڈوا الف چست کتگ سوگندی مراگشا اشرافیہ ہوار محلو کے مزنی کچیا بہر سرتگ اشانی گلو شاد کامی چارگی بتگا دو منیم کا سوگندی مراگشا لاہتی کلا کا پیش صدر برنارڈوے ہلافیاں بہتام جنانا اڑان دمان کنگے جوہد کتگت زانک بیبیت کے برنارڈوا گیش گچین کاری مہم نیاما گپ چلیا لاسیو گران نہادیا کنٹرول کنگے اصلاحاتی نظام پیش کتگت امریکہ دمگی کا شچیلے نیاما عراق و شاما 1500 فوجی دیم دند شکی وڑا 2000 اشتا پد امریکی فوجیانی درست مستری کچی فوجی مشرق وسطی روہگا پیش ہلکاری ہاترا ٹیکساس رون ینچی وحد بوا گئے وادی عراق و شاما امریکہ ہلافی فوجیانی غزیہ جنگ بنداتا پد کما چکم 130 برم امریکی اڈا نشانک کتگت شام سرکار امریکی فوجیاں یک قابض قوت سرپد بیت یوکرین صدر زیلنسکی گشگے کی خطہ ہیمنی ہاترا چین سمیٹا ہوار بیت چین میان استمانی ہیمنیا حاصل کردی یوکرین صدر گوستگی روچ سوئٹزرلینڈ ابہو کے ورلڈ اکنامک فورم باہر زورگی آترا ڈیوس سر بتگ گڑا ہیا سوئس امکارا گو گندونندا خطہ ہیمنی ویدگی امور بابتا حیال درشان کتگ ایموہا پریس کانفرنس اتران کنانے یہ گشتہ ہے کہ چینا ای عالمی کانفرنس باہر بوگ لوٹی عالمی ایمنی معیشت و تجارتا چین باز حاصل کردی ملوٹی کی چین روس و یوکرین جنگ ہلاس کنگا ہم کرد ادا بکند بیرول قائلے کسانوں کی زروانے وڑی ملک نوروا تائیوانوں کو سفارتی سیادی الاس کتگ نوروے چینا کو نزدیکی گیش بوانی تائیوان نیب دری کرانی وزیر گشگے کے نوروا اشتافیہ فیصلہ کتگ چین دبا و سفارتی سیادی الاس کتگ چرشیا چمشان کی دیگ لوٹی نورو سرکار گشگے کے ملک و محلو کے نپا چینا گو سیادیاں گیش محکم کنی خطیہ ایمنی یاترا بیجنگا کو کمک برجابیت وادی کی چینی وزارت خارجہ ربالکار گشگے کہ نورو یک آجوی اوتوا کی ریاستی اسے سفارتی سیاسی و معاشی کمک کنان کنی جرمنی بنشار برلنا ہزارہ کشارکاراں سرکار خلاف ترندی زارشانی کتگ برلنا زارشانی کنو کے کشارکاران ٹریکٹر اشتارین تے گشارے ہاسی شہرک بند کتگ زارشانی کنو کا لوٹ کتا کہ سرکار زرعی پیداوارا دیگ بودگی سبسڈیا بحال بکن وعدے کے برنڈن برگ گیٹا وزیر خزانگا زارشانی کنو کا گتران کنانا گشتا کہ سرکارا معاشی جیڑا ہانی دیم پانی سبسڈی ملکی خزانگی سرا باری بلے سرکار جوہد کن کلاتی پیڑا کاشتکارا ریلیف بدن امریکہ باسی دمک ترندی سارتی زدہ ہاں برفگاریا چا زندے نظام درہگان دروگون بتگ جتائیں ویلا شش مردم بیرانم بتگ امریکی ریاست مونٹابیا ترندی برفگاریا چا زندے نظام موشتاما چی برباری و طوفانی گواتانی سببا بال معطل کنک بتگا وعدے کے لائن و گیس سپلائی نظام ہم باز اثر مندی آمی جاور حال فلوریڈیا ہم بتگ یا دا برفگاریا پلائٹ آپریشنا گو لیبانی مقابلہ ہم اثر مند کتگ وادی کے ریاستاں سیاسی مہمہ محتل دارک بتگ آئی وہا ترندے برفگاریا چا جتائیں ویلا کے ساس 9 مردم بیران بازی نٹپی بتگ واق دارہ شہری درجدری وڑا لوگا چڈن دراہگا مکن کتگ نیوزی لینڈ خلاف باندہ بہو کے سیمی T20 میچ ہاترا قومی ٹیم جار جنک بتگ پاکستان کرکٹ بورڈ نیمگا چا سوشل میڈیا پلیٹ فارم ایکسا پنچ میچانی T20 سیریز نیوزی لینڈ خلاف سیمی T20 میچ ہاترا قومی ٹیم جار جنک بتگ ٹیما سہ مٹو بدلی کنک بتگ عامر جمال اسامہ میر و عباس آفریدی جہاں محمد نواز محمد وسیم جونیئر الزمان خان اوار کنک بتگا فاسٹ بالر عباس آفریدی انجری سببا سیمی میچا چا ڈن بتگ ہشتن تنوگی حال گیشتری حالانی واسطہ بچارتا RFI ڈیجیٹل ٹی ویا نبینش بخش بدیت رضا اللہ میاری